अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अमेरिका से जावेद राठौर का सलाम। आज पाकिस्तान के चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल बाजवा साहब ने एक गैर सियासी प्लेटफार्म के ऊपर भरपूर सियासी तकरीर की है, और मैं इसको सियासी इसलिए कहता हूँ कि उन्होंने वाज़े तौर पर एक सियासी पार्टी के बयानिए के ऊपर तनकीद की है, जिस बयानिए को दूसरी पार्टी गलत कहती है। और बाजवा साहब, हम आपकी बात तस्लीम कर लेते अगर आप शुरू से ही, जब पहली मीटिंग बुलाई गई थी, जब इमरान खान वज़ीर आज़म थे, तो आप कहते कि ये बात दुरुस्त नहीं है, ये साइफ़र दुरुस्त नहीं है, ये कहानी है। लेकिन उसके बाद चूँकि सारा इल्ज़ाम आपके ऊपर आया रजीम चेंज का, कि आपकी वजह से हुआ या आपके ज़रिए हुआ, तो आपने अपनी ज़ात को क्लैरिफाई करने के लिए पहली दफ़ा पाकिस्तान के खुफिया अदारे के सरबराह को प्रेस कॉन्फ्रेंस करने पर मजबूर किया, और इस तरह दुनिया के सामने अदारे के सरबराह को एक्सपोज़ किया। और फिर आज जाते जाते आपने गैर सियासी फोरम को इस्तेमाल करके भरपूर सियासी तकरीर की, ताकि आपके ऊपर जो अंगलियां खड़ी हो रही हैं उनका रुख बदल जाए। नहीं बाजवा साहब, ऐसे नहीं हो सकता। लोग बातों पर यकीन नहीं रखते, लोग इक़दामात पर यकीन रखते हैं। लोग देखते हैं कि वाक़यात क्या हैं, शवाहिद क्या हैं, फिर फ़ैसला करते हैं। हाँ, कौम आपको माफ़ कर देती अगर आप कहते कि हाँ, मैं ही हूँ जिसने इमरान खान की हुकूमत बनाने में किरदार अदा किया था। हाँ, मैं ही हूँ जिसने नवाज़ शरीफ की हुकूमत के ख़ात्मे के लिए किरदार अदा किया था, JIT बनवाई थी। हाँ, मैं ही हूँ जिसने नवाज़ शरीफ को के प्लेटलेट्स को ऊपर नीचे करके मुल्क से बाहर भेज दिया था। और हाँ, वो भी मैं ही हूँ जिसने फ़ैसला किया कि अब सियासत नहीं करनी, और जिसका मरियम नवाज़ ने भी कहा कि अब पेज फट चुका है। तो आप अपने किए के ऊपर खुलकर इजहार करते कि ये गलतियां हमसे हुई हैं, और मैं कौम से इन गलतियों की माफ़ी मांगता हूं, तो कौम आपको माफ़ कर देती। लेकिन आपने तो कोई गलती तस्लीम नहीं की आपने। मैं आपसे ये नहीं कह रहा कि आप ये कहें कि जो गलतियां मुशर्रफ साहब ने की हैं उसके भी आप ज़िम्मेदार हैं, जो 80,000 लोग मारे गए उनकी पॉलिसी की वजह से, उसके भी ज़िम्मेदार आप हैं, जो 90s में हुकूमतें बार बार ख़त्म होती रहीं उसके भी ज़िम्मेदार आप हैं, कराची में जो MQM बनी और कराची का जो सत्यानाश हुआ उसके ज़िम्मेदार भी आप हैं, और बांग्लादेश में जो एहसास महरूमी पैदा हुआ और जिस तरह से मुजीबुर रहमान को दीवार से लगाया गया उसके भी ज़िम्मेदार आप हैं। यकीनन आप नहीं हैं, लेकिन आपके पेशरो ज़रूर इसके ज़िम्मेदार थे। लेकिन मसला ये है बदकिस्मती से कि आप लोगों का एक माइंड सेट है, और वो माइंड सेट ये है कि आपसे बड़ा मुहिब वतन कोई नहीं है। हमारे एक मरहूम दोस्त ने कहा था कि वतन को मुहिब वतनों से ख़तरा है और इस्लाम को इस्लाम पसंदों से ख़तरा है। जनाब, पाकिस्तान के सारे लोग मुहिब वतन हैं, हर शहरी मुहिब वतन है। ये आप किसी को सर्टिफिकेट नहीं दे सकते। आपका काम है, अपना काम करें। आपने कहा कि जी हम हाथ पर हाथ धर कर खड़े नहीं रह सकते जब पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कोई साजिश हो। जनाब, जब मोदी ने 370 और 35A को ख़त्म किया, कश्मीर को ज़म किया, तो आप हाथ पर हाथ रख कर खड़े नहीं रहे। सियाचिन ग्लेशियर पर कब्ज़ा हो गया और आप हाथ पर हाथ रख कर खड़े नहीं रहे। ये बातें आप हमें ना बताएं। कौम जानती है कि आपका क्या रोल है। पाकिस्तान की अफवाज की लोग कदर करते हैं, इज़्ज़त करते हैं, मैं भी करता हूँ। आम फौजियों की जो जान देते हैं, जो मुश्किल हालात में पहाड़ों के ऊपर गुजारा करते हैं। लेकिन आप लोग जो एयर कंडीशन में बैठे होते हैं, जिनके पास सारी फैसिलिटीज़ होती हैं, बादशाहों जैसी सहूलियात होती हैं, आपको उन सिपाहियों का भी मेरा ख्याल एहसास नहीं है। आपको पाकिस्तान के आम आवाम का भी एहसास नहीं है। अगर पाकिस्तान के अवाम खुशहाल नहीं है, अगर पाकिस्तान के अवाम को इंसाफ नहीं मिलता,
تو وہ کیا کریں گے؟ اس پاکستان کو چاٹیں گے؟ لوگوں کو ملک اس لیے چاہیے ہوتا ہے کہ ان کو انصاف ملے، ان کو ان کا حق ملے، ان کو ایکول اپرچونٹیز ملے. وہ تو مل نہیں رہی لوگوں کو. اور آپ کبھی ایک کو لاتے ہیں، کبھی دوسرے کو لاتے ہیں، شطرنج کی طرح چالیں چلتے ہیں. جناب یہ آپ کا کام نہیں ہے، نہ آپ کے پیش روؤں کا کام تھا، اور نہ یہ آپ کے کسی آنے والے کا کام ہے. پاکستان کے عوام اب باشعور ہو چکے ہیں، وہ آپ کی باتوں پر یقین نہیں کریں گے. اور یہ اوروں کو فصیحت، خود ملا فصیحت والی بات جو ہے، یہ اب لوگوں کو نہیں سمجھا سکتے. سوشل میڈیا کا دور ہے، ہر آدمی فیکٹ فائنڈنگ کر لیتا ہے فوراً. آپ کم از کم اگر آگے بڑھنا ہے، آپ نے نہیں تو آپ کا ادارہ ایک کمیشن بنائے کہ آپ کے ادارے سے کیا کیا غلطیاں ہوئیں، اور ان غلطیوں سے آپ سبق سیکھیں اور آگے بڑھیں. آپ سرمایہ ہیں، آپ کا ادارہ ملک کا سرمایہ ہے. ملک آپ کے ادارے پر ڈپینڈنٹ ہے کہ آپ سیکیورٹی کے انچارج ہیں. لیکن آپ سیکیورٹی کو چھوڑ کر آپ انٹرنل معاملات میں انٹرفیئر کریں گے تو پھر معاملات آگے بڑھیں گے. اب آپ کہتے ہیں کہ آپ نے سیاست چھوڑ دی ہے. کیسے سیاست چھوڑ دی ہے؟ یہ لوگ جس طرح لوگوں کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے، تو یہ کون کر رہا ہے؟ کیا یہ پروپیگنڈا ہے؟ پھر آپ کہتے ہیں آپ کے پاس اتنے وسائل تھے کہ آپ جو ہے یہ کر دیتے، وہ کر دیتے. کیا کر دیتے آپ؟ ماشاء اللہ لگا دیتے، لوگوں کو گولیوں سے چھلنی کر دیتے، ٹینک چڑھا دیتے اپنے ہی لوگوں کے اوپر. یہ دھمکی دے رہے ہیں آپ پاکستان کے لوگوں کو. آپ کو اس لیے تو نہیں پالا جاتا کہ آپ اپنے ہی لوگوں کو دھمکیاں دیں، اپنے ہی لوگوں کے خلاف آپ ظلم کریں. جناب یہ بند ہونا چاہیے. میں آج پہلی بار بولا ہوں آپ کے حوالے سے کہ ایک انتہا ہوتی ہے. صبر کا پیمانہ لبریز ہو چکا ہے لوگوں کا. میرے جیسا شخص جو 60 سال کا ہو گیا، میرا صبر کا پیمانہ لبریز ہو چکا ہے کہ کیا مذاق ہو رہا ہے پاکستان کے لوگوں کے ساتھ. اور یہ مذاق کب تک جاری رکھیں گے آپ؟ خدا کے لیے اس ملک کا خیال کریں، ملک کو آگے چلنے دیں، اور غیر ضروری طور پر انٹرفیئر نہ کریں. ہاں، آپ ملک کا ادارہ ہے، جہاں آپ دیکھیں کہ کہیں ڈیڈ لاک ہے، اس ڈیڈ لاک کو ختم کرنے کے لیے آپ رول ادا کر سکتے ہیں. لیکن اگر آپ اس کو بھی نہیں کریں گے، وہ ڈیڈ لاک کو بھی ختم نہیں کریں گے، تو پھر یہ غیر سیاسی نہیں ہے آپ. پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو کنسرن نہیں ہے ملک سے. ملک کے حالات کا تقاضا ہے کہ اس وقت ڈیڈ لاک ختم ہو، ملک آگے چلے. اور سیاستدانوں کو بھی، میں سمجھتا ہوں کہ سب سیاستدانوں کو شرم آنی چاہیے اور خود فیصلہ کرنا چاہیے. ابھی بھی وقت ہے کہ آپ خود بیٹھ کے فیصلے کریں. کیوں فوج کو آپ سپیس دیتے ہیں؟ جب آپ ڈیڈ لاک کی طرف چلے جاتے ہیں، پوائنٹ آف نو ریٹرن پہ چلے جاتے ہیں، تو ظاہرہ پھر فوج آتی ہے. تو میں سارے پاکستانیوں سے یہ کہوں گا، پاکستان کے سیاستدانوں سے بالخصوص، کہ آپ اپنے معاملات خود طے کریں. اپنے اندر جو آپ کی جو خود غرضی ہے اقتدار کے لیے یا مفادات کے لیے یا فائنینشیل بینیفٹ کے لیے، اس کو ختم کریں. آپ نے ہمیشہ زندہ نہیں رہنا. اس پاکستان کا خیال رکھیں اور پاکستان کے لوگوں کا خیال رکھیں. لمبی بات ہوگی، انشاءاللہ پھر آپ سے بات ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.